रहा है किताब उल-ब्यूअ शुरू हो गया खरीदो फरोख्त के बयान में। तो इसमें पहली हदीस जो हमें मिल रही है वो है हदीस नंबर 984। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु जब हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ लाए, साद बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु के दरमियान भाईचारा करवा दिया गया, मुखात मदीना कायम हुई थी। यानी जो अंसारी जिस मुहाजिर का भाई बना वही एक दूसरे के वारिस हो गए थे। उनके जो काफिर मुशरिक रिश्तेदार थे उनकी जायदादें जो मक्का में रह गई वो उनकी विरासत में उनका कोई हिस्सा नहीं रह गया था। यानी इस्लाम के बाद फौरन यही असूल था, और अब भी है कि जो शख्स मुसलमान हो जाए फिर उसके काफिर रिश्तेदारों से उनका कोई हक वरासत नहीं रह जाता, ना वो काफिर के वारिस बनते हैं यानी मुसलमान होने वाले लोग, और ना मुसलमान काफिरों के वारिस बनते हैं। तो यहाँ पे भी जो भाईचारा करवा दिया गया था ये हुक्म सिर्फ तभी रहा मुआखात मदीना, इसके बाद नहीं है कि कोई भाईचारा करवा दें किसी को और फिर उसकी विरासत में भी उसको हक मिले, ऐसा अब नहीं है। ये तभी था सिर्फ ज़रूरत के तहत। बाद में अल्लाह ताला ने आयात विरासत नाजिल फरमाकर तमाम इन अहकामात की इस्लाह फरमाकर एक शरई असूल हमें मुतय्यन कर दिया हमारे लिए कि अब हमारी विरासतें कैसे तकसीम हो। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु ये बहुत मालदार सहाबी थे, लेकिन जब मदीना में आए तो जाहिर सी बात है मक्का से तो कुछ भी ना लेके आए, खाली हाथ थे। लेकिन साद बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु का जरा ज़र्फ देखिएगा, वो फरमाते हैं तमाम अंसार में सबसे ज्यादा मैं मालदार हूँ। साद बिन रबिया कह रहे हैं मैं अपना निस्फ माल तुम्हें दे दूंगा, खुद से कह रहे हैं मेरी 2 बीवियां हैं, जो तुम्हें अच्छी लग रही है ना बता दो, मैं उसको तलाक दे दूंगा, वो इद्दत पूरी करे तुम उससे निकाह कर सकते हो। इतनी फराखे दिल रखते थे साद बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु, अपना माल दे रहे, अपनी बीवी भी जो पसंद है मुझे बस बता दो मैं तलाक दे देता हूँ। वो ये भी कह सकते थे अंसार की जिस औरत से निकाह करना चाहो मैं करवा देता हूँ, सारा खर्चा मैं उठाऊंगा, नहीं, अपनी कुर्बानी दे रहे हैं। ठीक है, यानी इतना उन्होंने दीन इस्लाम के लिए हिजरत करने वालों की कदरदानी फरमाई अंसार ने। इसीलिए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अंसार जो है वो हमारे लिए दिफार की तरह, यानी वो कपड़ा जो अंदर जिस्म से मिला हुआ होता है ना उस कपड़े की तरह मेरे अंसार। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का होने के बाद भी अंसार में रहना पसंद किया था, उनको छोड़कर नहीं गए थे। उन्होंने कहा था लगे रसूल हम आपके लिए सब कुछ अपना वार देंगे, आप हमें छोड़कर नहीं जाएंगे, बस ये वाहिदा करें। तो यानी अंसार ने इतनी जब उन्होंने इज्जत दी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु को, ये भी खानदानी मर्द थे, कहने लगे कि मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं है और मुझे ऐसा भी नहीं हूँ, यानी इतना कमजर्फ भी नहीं हूँ कि तुम्हारी बीवियां छीनने की कोशिश करूं, तो अल्लाह तुम्हें मुबारक करे, मुझे सिर्फ बाजार का रास्ता बता दो, अजनबी हूं ना, नया आया हूं, तो मुझे बाजार की से मुतारिफ करवा दो, यानी जिसे कहते हैं 2-4 लोगों से मेरी वाकफियत करा दो। तो वो उनको बाजार लेके गए, उन्होंने वहां से घी और पनीर खरीदा और फिर उसके बाद रोज बाजार जाने, ये उधार लिया था या फिर साद रज़ियल्लाहु अन्हु के साद बिन रबिया जो है उनके पैसों से यानी लिया, और फिर रोज बाजार जाना शुरू कर दिया। यहाँ तक के थोड़े ही दिनों में अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए थे। उनके लिबास पर जर्दी का निशान था, ये वो निशान होता था जो दूल्हे को लगाया जाता था उस दौर में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा निकाह कर लिया है? उन्होंने की जी रसूल। आपने फरमाया किससे? कहने लगे अल्लाह के रसूल एक अंसारी खातून से। आपने फरमाया उसको हक महर क्या दिया? कहने लगे एक गुठली बराबर सोना दिए। अल्लाह ने इतना मालदार कर दिया। तिजारत में अल्लाह ने बरकत रखी है, और फिर खुददारी, इज्जत नफ्स और अपनी मेहनत की कमाई में अल्लाह ताला कितनी बरकत देते हैं। ये हमें पता चलता है कि उन्होंने यानी जिसको कहते हैं ना 1 रुपया लेना गवारा नहीं किया साद बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु से अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु ने, और फिर मदीना में सबसे ज्यादा मालदार अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु थे, क्योंकि ताजिर थे ना ये लोग, तिजारत करना जानते थे। तो इसलिए आपने फरमाया कि अच्छा क्या हक महर दिया? बता रहे 1 गुठली बराबर सोना दिया है हक महर में। तो आपने फरमाया अच्छा फिर अब वलीमा जरूर करो, चाहे एक बकरी का सही, यानी एक बकरी अगर मुयस्सर है ना उसका वलीमा जरूर करो। तो यहाँ से हमें पता चला कि चूंकि किताबुल बुयू बयान हो रही है तो इससे ये पता चला बाजारों में खरीदो फरोख्त करना, तिजारत करना, ये इस्लाम ने हमें सिखलाया है, और कैसे करनी है इसके असूल हमें बताए, वो सब हम इस बाब में पढ़ेंगे। लेकिन सहाबा इकराम से साबित है कि वो बाजारों में जाते थे, खरीदो फरोख्त करते थे, तिजारत करते थे, और अल्लाह ताला उनको बरकतों से भी नवाजता था। हमने पहले पढ़ा था कि बाजार अल्लाह की सबसे नापसंदीदा जगह है, लेकिन उन्हीं से अल्लाह ने हमारी रोजी को जोड़ा हुआ है, उन्हीं से अल्लाह ने हमारी जरूरतों को पूरा करने का सामान वहां रखा हुआ है। तो ये फिर क्यों कहा जाता है कि नापसंदीदा जगह है? वहां जाके इंसान दुनिया में मगन ना हो जाए
اللہ نے سورہ نور میں بھی فرمایا رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ والصلاۃ، وہ لوگ اللہ نے ان کی تعریفیں کی ہیں کہ تجارت، خرید و فروخت انہیں اللہ کے ذکر اور نماز سے غافل نہیں کرتی ہیں۔ ایسے ہونا چاہیے مومن کو، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مرغوب جگہوں کو فرمایا کہ اللہ کو یہ پسند نہیں ہے، اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ مسجدیں ہیں۔ وہ لوگ آپ نے دیکھا ہوگا اپنی دکانوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، جب ان کے پاس کوئی گاہک نہیں ہوتا قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، اور گاہک ہوتے بھی ہیں تو اپنے ذکر میں بھی لگے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی نماز کا وقت ہوتا ہے اپنی دکان کو عارضی طور پہ بند کیا اور مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں۔ یا ایسا بھی ہوتا ہے ایک دو لڑکے رکھے ہوتے ہیں اور مختلف مسجدوں میں جو ہمارے نماز کے اوقات ہوتے ہیں، کسی مسجد میں جلدی نماز ہو جاتی ہے، کسی میں تھوڑی دیر بعد، تو وہ جماعت کے ساتھ جا کے باری باری نمازیں بھی اپنی پوری ادا کرتے ہیں۔ تو جنہوں نے اپنے اعمال کا خیال رکھنا ہے، تجارت بھی انہیں نہیں روک سکتی، اور جنہوں نے اپنے اعمال، اپنی نمازوں، اپنے ذکر، اپنے اللہ کی یاد میں رہنا ہے، خرید و فروخت بھی انہیں غافل نہیں کر سکتی۔ ہم نے ایسی خواتین بھی دیکھی ہیں، بازار جاتی ہیں، نماز ظہر یا عصر کا وقت یا مغرب کا وقت یا رات کو گئی ہیں تو وہاں پہ ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں کوئی مسجد ہے پاس جہاں ہم نماز ادا کر سکیں، اور اکثر ایسا ہوتا ہے دکانداروں سے پوچھ رہی ہوتی ہیں، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں باجی ساتھ ہی ہمارے گھر ہے، آپ وہاں پڑھ رہے ہیں۔ جب آپ نیت کر لیتے ہیں اعمال کو پورا کرنے کی، اللہ بھی آپ کے لیے ثواب پیدا کر دیتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ نے یہ بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہم تجارت میں ہوں، خرید و فروخت میں ہوں، اللہ کی یاد سے غافل ہوں۔ بازار میں جائیں، ہمارے نبی نے وہاں جانے کی دعا سکھائی، اور پھر جب آپ وہ پڑھ لیتے ہیں تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کے اوپر مہر لگا دیتے ہیں، فرشتوں سے کہتے ہیں اسے مہر لگا کے بند کر دو، قیامت کے دن میں اس کا اجر دوں گا، اس کو دنیا کی کوئی چیز ضائع نہیں کر سکتی۔ یعنی مہر جس پہ لگا دی جائے وہ پکی بند ہو جاتی ہے۔ جیسے ہم ہوتے ہیں نا گرتے کر کے، خدا نہ خواستہ کچھ ایسے عمل کر کے اپنے عملوں کو ضائع کر لیتے ہیں، لیکن یہ ایسا عمل ہے بازار میں جا کے جو آپ نے اللہ کا ذکر کیا، وہ دعا پڑھ لی جو نبی پاک نے سکھلائی ہے ہمیں، اور وہ دعا ہے جس کو ہم چوتھا کلمہ بھی کہتے ہیں، تھوڑی سی مختلف ہے اس سے، یعنی اس میں کچھ الفاظ زیادہ ہیں چوتھے کلمے میں، اس میں کچھ کم ہے۔ یعنی وہ دعا اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ پورا اجر دیتے ہیں کہ یہ ہیں وہ لوگ جن کو خرید و فروخت بھی اللہ کے ذکر اور اس کی یاد سے غافل نہیں کر سکی۔ اس لیے جب بازار جائیں اپنی نظر کی حفاظت کریں، اپنی زبان کی حفاظت کریں، اور ساتھ میں اپنے ان اذکار کا خیال رکھیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے، اس کا خیال رکھیں، اور جتنی جلدی ہو سکے وہاں سے واپس لوٹیں۔ ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ بے وجہ بے مقصد ہی گھومنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جو ضرورت کی چیزیں ہیں جس کے لیے آپ گئے ہیں وہ آپ کو اپنی ضرورت پوری کریں، وہاں سے نکلنے کی کریں، کیونکہ اللہ کی پسندیدہ جگہ نہیں ہے اس لیے، ٹھیک ہے؟ تو خدا نہ خواستہ یہ مطلب نہیں ہے کہ وہاں کوئی اللہ کا عذاب اتر رہا ہوتا ہے یا اللہ کی ناراضگی برس رہی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے بازار سے ہماری تجارت کو بھی جوڑا ہوا ہے، ہماری خرید و فروخت کو، ہماری ضروریات زندگی کو، اور تجارت میں اللہ نے برکت بھی رکھی ہے، اور صحابہ کرام بھی تجارت کرتے تھے۔ بعض صحابیات کے بارے میں بھی آتا ہے وہ بھی تاجر صحابیات تھیں، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں انہوں نے بازار کی نگرانی کے لیے جن کو نگران مقرر کیا تھا وہ صحابی رسول تھے، یعنی ایک بڑے عہدے پہ فائز تھی، بازار کی نگرانی ان کے ذمہ کی ہوئی تھی۔ تو اور ایسی صحابیات کی سیرت بھی ہمیں ملتی ہے جو زندگی بھر کبھی بازار نہیں گئی، جس میں حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کی سیرت ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں کہیں نہیں ملتا کہ وہ زندگی میں کبھی ایک بار بھی بازار گئی، ٹھیک ہے؟ ان کی بھی ضروریات پوری ہوتی تھی۔ اور آج کے دور میں بھی کچھ خواتین ہمیں مل جاتی ہیں ایسی، وہ کہتی ہیں کہ ہم کبھی بازار نہیں گے، اپنے شوہروں بھائیوں سے ہی منگواتے ہیں جو چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال یعنی جا بھی سکتے ہیں لیکن جائیں تو آداب کا خیال رکھیں اور دعا کا اہتمام کریں تاکہ آپ کا بازار جانا بھی عبادت بن جائے۔ صحابیات صحابہ اکرام کی سنت سمجھتے ہوئے جائیں، اپنی ضرورت کو پورا کریں، واپس وہاں سے لوٹیں، بے وجہ نہ تو بازار میں پھریں اور نہ اپنی نظروں کو ادھر ادھر بھٹکنے دیں، نہ اپنی زبان کو جیسے وہاں جا کے دکانداروں سے دل لگی سے باتیں کرنا شروع ہو جاتی ہیں خواتین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے، اور اپنے وقار کا خاص خیال رکھا کریں، چاہے آپ کسی سے بات کر رہے ہوں یا کسی کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہوں، کیونکہ ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے ضمن میں کہ اپنے لہجوں کو سخت رکھیں، تو آداب بازار کے ملحوظ رکھتے ہوئے آپ بازار جا سکتی ہیں اور اپنی ضرورت پوری کر کے واپس جلدی آئیں، بے وجہ نہ پھریں، بے مقصد نہ پھریں، دعا کا ضرور اہتمام کریں تاکہ ان میں شامل ہو سکیں جن کو اللہ کی یاد سے کوئی چیز غافل نہیں کر سکتی۔